बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 24 जुलाई है और दिन है जुमे का। अब तो रोज़ाना ये होगा पाकिस्तान के अंदर कि जो भी रात सोने से पहले ऑयल प्राइसेस नहीं देख सकेगा, यानी वो जल्दी सो जाएगा तो वो सुबह उठने के बाद पहली उसको बुरी खबर यही मिलेगी कि कल रात को जब वो सो चुका था तो पेट्रोल और डीजल की कीमतों में कितना इजाफा हुआ है। और जो रात को जाग रहे होंगे तो उनको रात को ही इस परेशानी के साथ सोना पड़ेगा कि ऑयल प्राइसेस कितनी बढ़ा दी गई हैं। पूरी पाकिस्तानी कौम ज़हनी मरीज़ बनने की तरफ तेज़ी से जा रही है, क्योंकि जिस तरह की गुर्बत है, बेरोज़गारी है, अनसर्टेनिटी है और जो हुकूमत पाकिस्तान के लोगों के साथ कर रही है, तो लोग इससे शदीद तरीन अजियत का शिकार हैं। बेरोज़गारी बढ़ती चली जा रही है। 13 करोड़ लोग ख़त गुर्बत से नीचे हैं। हर बार मुझे साथ एक्सप्लेन करना पड़ता है कि ख़त गुर्बत से मुराद ये है कि जिस किसी भी शख्स को अपनी उम्र के मुताबिक जितनी उसको डाइट चाहिए, जितनी उसको ग़ज़ा चाहिए, अगर वो उसको नहीं मिल रही, वो अफोर्ड नहीं कर पा रहा, तो इसका मतलब है कि वो ख़त गुर्बत से नीचे है। और अगर वो अपने बच्चों को, जितने भी उसके बच्चे हैं, उनको जो तालीम देने के लिए उसके पास ज़रूरी पैसे होने चाहिए कम अज़ कम, वो नहीं है, तो इसका मतलब है कि वो ख़त गुर्बत से नीचे है। अपने बच्चों को 2 वक़्त की बाइज़्ज़त रोटी, जो उनकी उम्र के मुताबिक उनके लिए डाइट ज़रूरी है, वो नहीं दे पा रहा, तो वो ख़त गुर्बत से नीचे है। तो ये है सूरत हाल कि 13 करोड़ लोग ख़त गुर्बत से नीचे हैं। और पाकिस्तान में जो भी 8,400 और 85 रुपए या उससे ज़्यादा कमा रहा है, तो वो गरीब नहीं है हुकूमती जो एक क्राइटेरिया उसके मुताबिक। तो आप अंदाज़ा लगाएँ कि इस वक्त मुल्क के अंदर क्या सूरत हाल है। रोज़ाना आप देखते हैं फैक्ट्रियाँ, मिलें, इंडस्ट्रियाँ रोज़ाना बंद हो रही हैं, किसान तबाह और बर्बाद हो रहा है। ये अब एक अहम फसल की काश्त का टाइम है, और जब किसान ने पानी लगाना है, जब किसान को ने डीज़ल का इस्तेमाल करना है, तो ऐसे में रोज़ाना डीज़ल की कीमत जो है वो बढ़ाई जा रही है, रोज़ाना पेट्रोल की कीमत बढ़ाई जा रही है। और हुकूमत का कॉन्फिडेंस सिर्फ ये है कि पाकिस्तान के लोग बुज़दिल हैं, पाकिस्तान के लोग अब मैं और लफ्ज़ सख्त इस्तेमाल नहीं करना चाहता, जो आप समझ रहे हैं कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, कि गैरत से आरी है वो लफ्ज़ में, गैरत से आरी के लिए जो इस्तेमाल होता है वो मैं नहीं चले इस्तेमाल करता पाकिस्तान के लोगों के लिए। तो वो उन्हें ये कॉन्फिडेंस है कि लोग निकलते नहीं हैं। और ये को भारत और पाकिस्तान की यूथ भी भारत की यूथ की तरह नहीं है, जो इस वक्त लाखों की तादाद में भारत की सड़कों पर है। पाकिस्तान का स्टूडेंट बांग्लादेश के स्टूडेंट्स की तरह नहीं है। पाकिस्तान का नौजवान श्रीलंका के नौजवान की तरह नहीं है, जिन्होंने अपने अपने मुल्कों में निकल कर और अपने अपने हुक्मरानों को लगाम डाली और अपने हकूक़ हासिल किए। तो इस वक्त जो ऑयल प्राइसेस हो गई हैं, जो पेट्रोल है उसकी कीमत हो गई है जनाब 331 रुपये 52 पैसे, तकरीबन 332 रुपये। कल रात को इसमें इजाफा हुआ है तकरीबन 5 रुपये। और इसी तरह से जो डीज़ल की कीमत है वो हो गई है 378 रुपये, 378। और कल रात को 4 रुपये इसमें इजाफा हुआ है। और अगर बात करें पिछले 4-5 दिन में, पिछले 5 दिनों में, तो डीज़ल की कीमतों में 57 रुपये फ़ी लीटर इजाफा हो चुका है, और पेट्रोल की कीमत में 22 रुपये। तो पहले ये था कि हफ्ते बाद 50-55 रुपये बढ़ा देते थे, अब डेली कर करके वही 50-55 रुपये रहे हैं। तो उनका कॉन्फिडेंस ये है कि पाकिस्तान के लोग निकलते नहीं हैं, और अगर निकलते नहीं हैं तो इनकी चमड़ी उधेड़ो, इनको खुदकुशियों पर मजबूर करो। एक चीज़ मुझे एक हुकूमती शख्सियत ने उन्होंने कहा जब हम कहीं बैठे हुए थे, तो मैंने कहा कि आपको खौफ नहीं आता कि पाकिस्तान में 13 करोड़ लोग खत गुर्बत से नीचे हैं, लोग बच्चों को 2 वक्त की रोटी नहीं दे पा रहे, ये तो तंग आमद बचंगा मैं तो हो जाएगा। तो वो हंसने लगे। उन्होंने कहा नहीं, उन्होंने कहा ये सब बाय डिज़ाइन है। मैंने कहा क्या मतलब? उन्होंने कहा मुझे ये बताएं कि अगर ऑयल प्राइसेस ना बढ़ाएं हम, अगर लोगों को रोज़गार के मौके देने लग जाएं, अगर बेरोज़गारी को कम कर दें, अगर गुर्बत को कम कर दें, तो अगर एक बंदा 10 दिन में इतने पैसे कमा लेता है कि उसको पता हो कि अब 1 महीना उसके घर में राशन का कोई मसला नहीं है, तो उन्होंने कहा फिर वो 20 दिन तो जाके पीटीआई के साथ धरने में बैठ जाएगा। वो 20 दिन तो सोचने, ये इन चीज़ों पे काम करने लग जाएगा कि इमरान खान की रिहाई के लिए मैं क्या कर सकता हूँ, मैं पाकिस्तान में निज़ाम की तब्दीली के लिए क्या कर सकता हूँ। तो उन्होंने कहा कि ये बाय डिज़ाइन है कि हमने एक एक दिन लोगों को इस अजियत के साथ रखना है कि हर बंदा ये सोचे कि अगर मैं आज मजदूरी पे ना गया तो रात को मैं अपने बच्चों को खाना कहाँ से खिलाऊंगा। तो इस गुर्बत का शिकार बाय डिज़ाइन लोगों को रखा जा रहा है। ये महंगाई बाय डिज़ाइन की जा रही है, रोज़ाना ऑयल प्राइसेस बाय डिज़ाइन बढ़ाई जा रही हैं, ताकि लोग इतना जहनी अजियत के शिकार रहें कि लोग कुछ और सोचे ही नहीं। और इस हुकूमत को, इस निज़ाम को पूरा कॉन्फिडेंस है कि पाकिस्तान के लोग इतने बुज़दिल हैं और गैरत से इतने आरी हैं कि इनको आप 1000 रुपये भी पेट्रोल और डीजल की कीमतें कर देंगे तो ये डलवाएंगे, और ये पेट्रोल पंपों पर रश लगा देंगे, लेकिन ये सड़कों पर नहीं आएंगे। आगे बढ़ते हैं। बड़ा अहम मामला है कि 5 अगस्त को पेशावर में सोहेल आफरीदी साहब ने जलसे का ऐलान किया, जिस जलसे के ऐलान के बाद आपने देखा कि पीटीआई के अपने ही कुछ लोग जो हैं वो उनको तनकीद का निशाना बना रहे हैं कि क्या फ़ायदा है इस जलसे का। लेकिन मेरी इत्तला ये है कि इस जलसे में सोहेल आफरीदी जो हैं वो लॉन्ग मार्च की तारीख का ऐलान करने जा रहे हैं।
वैसे तो हमारा सोशल मीडिया अब इतना टॉक्सिक हो गया है और हम यूट्यूबर्स के स्टेक्स इतने ऊपर हो गए। किसी दौर में कुछ बड़े चैनल्स कहते थे कि हम हुकूमतें बनाते और गिराते हैं, तो इस वक्त हम यूट्यूबर्स को ये घमंड है, ये गुमान है, ये गरूर और तकब्बुर है कि हम किसी का भी चाहें तो उसके ख़िलाफ़ नैरेटिव बना दें और हम फैसला करेंगे क्या होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए। तो मतलब पहले कहते थे कि कुछ कर नहीं रहा सोहेल आफरीदी, अब जब सोहेल आफरीदी ने जलसे का कहा है कि 5 अगस्त को जलसे में आइंदा का अमल देंगे, तो उस पर भी अब तनकीद शुरू हो गई है। और मैंने आपको बताया ना कि मसला ये है कि 10 से 15 ट्विटर अकाउंट्स हैं जो नैरेटिव बनाते हैं और 4-5 यूट्यूब चैनल्स हैं जो नैरेटिव बनाते हैं। यानी अगर सबसे पहले मैंने व्लॉग कर दिया है और मैंने किसी चीज़ पे अपना ओपिनियन दे दिया है, तो मुझे सुन के 10-15 हज़ार लोग बात करना शुरू करेंगे और वही नैरेटिव बन जाएगा। अच्छा, अगर कोई मुझसे ज़्यादा उसके व्यूज़ हैं, वो कोई और बात करेगा और जितने लोगों ने मुझे सुन के और उन्होंने अपनी राय कायम कर ली, मुझसे ज़्यादा किसी को सुन के उन्होंने राय कायम, वो फिर नैरेटिव है। तो हर एक की अपनी एक दुकान है और हर एक का अपना एक मौक़िफ़ है। मैं ये समझता हूँ कि इसके ऊपर मसला क्या था कि जब सोहेल आफरीदी के ऊपर ये बात होती थी कि वो लॉन्ग मार्च करें, तो मेरा सच बात यह है कि मेरा हमेशा से ये मौक़िफ़ रहा है कि सिर्फ सोहेल आफरीदी के लॉन्ग मार्च की तारीख अनाउंस करने से कुछ नहीं होगा जब तक पीटीआई पंजाब एक्टिव नहीं होगी, जब पंजाब के एमएनएस, एमपीएस और टिकट होल्डर्स एक्टिव नहीं होंगे। आप केपी से 2-2.5 लाख लोग ले भी आएंगे, जब तक पंजाब नहीं निकलेगा तब तक ये निज़ाम नहीं गिर सकता। मैं सलमान अकरम राजा साहब की इस बात को मैंने हमेशा सपोर्ट किया। आप जितने लोग रेगुलर सुनते हैं आपको याद होगा, मैंने हमेशा ये कहा कि जब सलमान अकरम राजा साहब ये कहते हैं कि अगर कोई ये समझता है कि 78 साल से जिस निज़ाम ने तसल्लुत कायम किया हुआ है पाकिस्तान के ऊपर, वो निज़ाम 2-2.5-3 लाख लोगों के डी चौक जाने से गिर जाएगा, तो ऐसा नहीं है। मैं इस बात से इत्तफ़ाक़ करता हूँ और मैं इस बात से भी इत्तफ़ाक़ करता हूँ जो तहरीक इंसाफ के अंदर कुछ इमरान खान के साथ मुखलिस लोग ये कहते हैं कि जब एक ऐसे वक्त में जब पाकिस्तान की हुकूमत अमेरिका के साथ खड़ी है, तो जो अमेरिका के साथ खड़ा हो तो उसको 700, 7,000, 70,000 खून माफ़ हैं। आपने देखा कि गज़ा के अंदर इसराइल ने क्या किया, दुनिया में ह्यूमन राइट्स ख़त्म हो गए। लेकिन वहीं पे ये बात भी है कि सोहेल आफरीदी पे बहुत ज़्यादा दबाव था और सारी नज़रें सोहेल आफरीदी पर थी। हाँ, एक चीज़ मैंने हमेशा की कि सोहेल आफरीदी साहब को स्ट्रीट मूवमेंट नहीं छोड़नी चाहिए थी, उनको जारी रखनी चाहिए थी। लेकिन बात यह है कि आपको याद होगा जब ये लोग हम ये कहते हैं कि आप अली अमीन गंडापुर साहब पर तो इन चीज़ों पर तनकीद करते थे, तो नहीं, ऐसा नहीं है। अली अमीन गंडापुर साहब के बारे में मैंने कभी ये नहीं कहा था कि अली अमीन गंडापुर साहब लॉन्ग मार्च की तारीख दें। अली अमीन गंडापुर साहब पर तनकीद मैंने उस दिन शुरू की थी जब वो अक्टूबर में डी चौक आकर और चाय पीने चले गए थे और फिर वो कई अजला क्रॉस करके और वो फिर वापस पेशावर पहुंचे थे, तो मैंने उस वक्त उन पर तनकीद करना शुरू की थी। मैंने कभी ये नहीं कहा था कि अली अमीन गंडापुर साहब लॉन्ग मार्च की तारीख दें। और वैसे भी मैं ये समझता हूँ कि ये फ़ैसला हम यूट्यूबर्स ने नहीं करना, ये फ़ैसला तहरीक इंसाफ की क़यादत ने करना है, ये फ़ैसला इमरान खान ने या इमरान खान के नामज़द नुमाइंदों ने करना है। उसकी वजह क्या है, जब वो हज़ारों लाखों लोगों को लेकर निकलेंगे तो एक एक जान की जिम्मेदारी उनकी है। अल्लाह ना करे कि किसी एक माँ का भी बेटा चला जाए, किसी एक बीवी का शोहर चला जाए, बच्चों का बाप चला जाए। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर आपके सामने निज़ाम किस तरह का है। हम लोग ये कहते हैं कि हम लोग घरों में बैठे हैं, कोई और निकले, गोलियां खाए, जाने दे, इस हुकूमत को गिरा दे और हमारी ज़िंदगी में सुकून आ जाए। ये हमारा एक वतीरा बन गया है। तो इसलिए मैंने कभी ये नहीं कहा कि लॉन्ग मार्च की तारीख क्यों नहीं दे रही। ये फैसला तहरीक इंसाफ को करना है, तहरीक इंसाफ की क़यादत को करना है। लेकिन ये बात मैंने हमेशा की कि बल्कि आपको याद होगा अली अमीन गंडापुर साहब के दौर में जब एक बार बहुत ज़्यादा ये बात हो गई बातचीत वाली, तो मुझे अभी तक याद है कि ईद उल फितर के बाद मैंने एक ब्लॉग किया था और मैंने लोगों को कहा था कि अगर अली अमीन गंडापुर साहब या तहरीक इंसाफ की क़यादत बातचीत कर रहे हैं तो उनको 1-1.5 महीना देना चाहिए। लोगों को ये नहीं कहना चाहिए कि नहीं नहीं फ़ौरन मार दो, गिरा दो। ठीक है, अगर बातचीत के ज़रिए मसला हल होता है तो अच्छी बात है। तो उस वक्त भी मैं ये कहता था कि अगर बातचीत के ज़रिए मसला हल हो तो अच्छी बात है। अभी भी जब ये तासुर बना कि तहरीक इंसाफ बातचीत कर रही है, तो मैंने कहा कि ठीक है, इन पे ज़्यादा तनकीद नहीं करते, बातचीत कर रहे हैं, अच्छी बात है। और बातचीत के बाद हमेशा से ये बात पता चली कि तहरीक इंसाफ को ये कहा जा रहा है कि बजट के बाद आपको चीज़ें चेंज होती हुई नज़र आना शुरू हो जाएंगी। मैंने हर ब्लॉग में कहा कि लगता ये नहीं है, ग्राउंड पे ऐसी कोई चीज़ हमें नज़र नहीं आती कि ये निज़ाम कोई भी रियायत अवाम पाकिस्तान को, तहरीक इंसाफ को, पोलिटिकल वर्कर्स को देगा। और वही हुआ है। अब जब और अगर तहरीक इंसाफ की क़यादत ने बजट तक इंतज़ार किया है तो इसमें कोई गलत बात नहीं है, इसमें कोई गलत बात नहीं है। ठीक है, उन्होंने नेकनीयती के साथ अगर उन्होंने टाइम दिया है तो उन्होंने चले देख लिया ना, कुछ नहीं निकला, नहीं निकलना था, हमें तो पहले दिन से पता था, लेकिन चले उन्होंने देख लिया। अब मसला ये है कि सोहेल आफरीदी साहब पर बहुत ज़्यादा दबाव था।
سہیل آفریدی کو عمران خان کا آخری جو پیغام آیا کہ آپ نے کوئی بھی بڑا فیصلہ کرنا ہے تو وہ تحریک تحفظ نیا پاکستان کی مشاورت سے کرنا ہے۔ اچھا، تحریک تحفظ نیا پاکستان کی ایک بات بالکل ٹھیک تھی، وہ یہ کہتے تھے کہ جب تک تحریک انصاف پنجاب میں ایکٹیو نہیں ہوتی، ان کے ایم این ایز ایم پی ایس ٹکٹ ہولڈرز ایکٹیو نہیں ہوتے، گراؤنڈ کے اوپر مومنٹم نہیں بناتے، تو ہم کیسے کو کال دے دیں، ہم کیسے کو بڑا فیصلہ کر دیں۔ اب مسئلہ یہ آ رہا تھا کہ مجھ سے اگر آپ پوچھیں تو یہ فیصلہ سہیل آفریدی کو نہیں کرنا چاہیے۔ اب مجھے پتہ ہے انپاپولر بات ہے، آپ سارے اس پہ تنقید کریں گے کہ تم غلط کہہ رہے ہو، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ سہیل آفریدی کو یہ فیصلہ نہیں کرنا چاہیے تھا۔ جو میری اطلاع ہے کہ وہ کر چکے ہیں، میں اس لیے سمجھتا ہوں کہ یہ فیصلہ محمود ثنا چکزئی صاحب کو، علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کو، تحریک تحفظ پاکستان کو، سب کو مل بیٹھ کر کرنا چاہیے تھا۔ لیکن خیر، کیونکہ سہیل آفریدی پر تمام نظریں تھیں اور وہ خود کو بری ذمہ اس سے نہیں قرار دے سکتے تھے، تو اب میری یہ اطلاع ہے کہ 5 اگست کو جو جلسہ ہونے جا رہا ہے اس میں سہیل آفریدی لانگ مارچ کی تاریخ دینے جا رہے ہیں، اور موسٹ پروبیبلی وہ تاریخ جو ہے وہ اکتوبر کی تاریخ ہوگی، اور اب اس کے بعد کیا ہوتا ہے، کس طرح ہوتا ہے، لیکن تبل جنگ بچ جائے گا۔ اور گو کہ یہ بھی کچھ لوگوں کی لاجک ہے اور اس سے میں اتفاق کرتا ہوں، وہ یہ کہتے ہیں کہ اس وقت یہ نظام جتنا کمزور ہو چکا ہے، اکانومی ان کے ہاتھ سے نکل رہی ہے، آئل پرائسز جہاں پر پہنچ گئی ہیں، جس طرح سے بے روزگاری بڑھ رہی ہے، غربت بڑھ رہی ہے، جو اس وقت امن و امان کی صورتحال ہے، جو حکومت کی کریڈیبلٹی ہے، جو حکومت کی اسکینڈلز آ رہے ہیں، جو گندم کا بحران پیدا ہو گیا ہے، جو آٹے کا بحران پیدا ہو گیا ہے، جو لوگ روز بے روزگار ہو گئے ہیں، جو لوگ خودکشیوں پر مجبور ہیں، تو کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بالکل اس بار لوگ نکل سکتے ہیں، اور لوگ خود سے بھی نکل سکتے ہیں۔ دیکھیں، پی ٹی آئی کے پنجاب سے ایم این ایز ایم پی ایس اور ٹکٹ ہولڈر سے تو آپ امید نہ رکھیں، نکلنا ہے تو لوگوں نے خود نکلنا ہے، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے ایم این ایز ایم پی ایس اور ٹکٹ ہولڈرز کی اکثریت پنجاب کی وہ یہ سمجھتی ہے کہ عمران خان کا سیاسی مستقبل نہیں ہے، اور ہم نے کوئی ایسی کام نہیں کرنا کہ جس سے ہم ڈسکوالیفائی ہو جائیں، ہمارے اوپر کیسز بن جائیں، ہم جیلوں میں چلے جائیں۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ اب ہونا وانا تو کچھ نہیں ہے، بس پی ٹی آئی کے اندر رہو، کچھ نہ کرو لیکن رہو پی ٹی آئی کے اندر۔ اور ان کو سب سے زیادہ جو سپورٹ مل رہی ہے وہ سلمان اکرم راجہ صاحب کی طرف سے مل رہی ہے۔ وہ پنجاب کے کسی ایم این اے ایم پی اے ٹکٹ ہولڈر کا احتساب نہیں کرتے، اس سے جواب طلبی نہیں کرتے، اس کو شو کاز نوٹس نہیں دیتے، اس کو پی ٹی آئی سے فارغ نہیں کرتے۔ تو پی ٹی آئی کے پنجاب کے ایم این ایز ایم پی ایز اور ٹکٹ ہولڈرز کو پتہ ہے کہ ہم کچھ نہ کر کے بھی پی ٹی آئی میں رہیں گے، کیونکہ سیکرٹری جنرل سلمان اکرم راجہ ہمارا احتساب نہیں کریں گے۔ سلمان اکرم راجہ صاحب نے آج تک جب سے وہ سیکرٹری جنرل بنے ہیں، جنہوں نے پی ٹی آئی میں کچھ کیا ہے ان کو اپریشیٹ نہیں کیا، ان کی کوئی لسٹ جاری نہیں کی کہ فلانی کال کے اوپر، فلانی ایونٹ کے اوپر، فلانی ایکٹیویٹی کے اوپر ان ایم این ایس ایم پی ایس اور ٹکٹ ہولڈرز نے زبردست کام کیا ہے، اور جنہوں نے کچھ نہیں کیا ان کا احتساب نہیں کیا، ان کو شوکاز نوٹس جاری نہیں کیا، جو عمران خان کی پیٹھ میں چھرا گھونپ رہے ہیں، ان کو پی ٹی آئی سے سلمان اکرم راجہ صاحب فارغ نہیں کر رہی۔ یہی وجہ ہے پی ٹی آئی کے ایم این ایس ایم پی ایس اور ٹکٹ ہولڈرز کے کانفیڈنس کی۔ میں یہ بات مانتا ہوں کہ کچھ نام نہیں لیے جا سکتے، میں یہ بات مانتا ہوں کہ اتنا آسان نہیں ہے پنجاب میں، لیکن عوامی ایشوز پہ بات کرنا بھی کیا مشکل ہے؟ کیا ان کو لوڈ شیڈنگ پہ بات کرنے سے بھی کوئی اٹھا کے لے جائے گا؟ آٹے کے بحران پہ بات کرنے سے بھی کوئی اٹھا کے لے جائے گا؟ جو اس وقت کسانوں کے ساتھ ہو رہا ہے اس پہ بات کرنے سے بھی کوئی اٹھا کے لے جائے گا؟ عوام کے بھلی وارث تو بنے، عوام کو بتائیں تو صحیح کہ ہمیں تمہارا درد ہے۔ پاکستان کی تاریخ میں کسی حکومت کے دور میں اتنے بحران ایک ساتھ نہیں آئے جو اس حکومت کے دور میں آ چکے ہیں۔ عوام کے اندر اتنی زیادہ نفرت کسی حکومت کی نہیں تھی جو اس پاکستان کی تاریخ میں عمران خان جیسا پاپولر لیڈر کوئی بھی نہیں تھا۔ اتنا سب کچھ ہونے کے باوجود پی ٹی آئی عوامی ایشوز پہ بات ہی نہیں کرتی۔ پچھلے 5-6 دن میں ڈیزل 57 روپے بڑھ گیا ہے، کوئی پریس کانفرنس آپ نے تحریک انصاف کی سنی ہے؟ کوئی آپ نے سنا ہو کہ انہوں نے کہا کہ تمہاری ایسی کی تیسی ہم تمہارا گربان پکڑیں گے اور عوام تیار ہو جو ہم نے نکلنا ہے اور ان کا ہاتھ روکنا ہے؟ نہیں، آزاد کشمیر کے حق میں کوئی یہ بات نہیں۔ پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا 100% بات کر رہا ہے، پی ٹی آئی کے ایم این ایز ایم پی ایس ٹکٹ ہولڈرز کوئی بات نہیں کر رہے۔ بلوچستان میں جو دھرنا چلتا رہا کوئٹہ میں، کوئی بات ان کے ایم این ایز ایم پی ایس ٹکٹ ہولڈرز نے نہیں کی۔ جو اس وقت جو عوام کے ساتھ ہو رہا ہے اس کے اوپر پی ٹی آئی کے ایم این ایز ایم پی ایس ٹکٹ ہولڈرز کوئی بات نہیں کر رہے۔ لیکن جس طرح سے میں آپ کو عرض کر رہا تھا، کچھ لوگوں کی لاجک یہ ہے کہ یہ نظام بہت کمزور ہو چکا ہے، اگر ایک دھکا مضبوط طریقے سے طاقت کے ساتھ سہیل آفریدی اور تحریک انصاف نے دے دیا تو یہ نظام گر جائے گا۔ اب یہ ان کا یہ خیال ہے، اس سے آپ اتفاق بھی کر سکتے ہیں، آپ اس سے اختلاف بھی کر سکتے ہیں، لیکن اصل فیصلہ پاکستان کے عوام نے کرنا ہے کہ کب تک بلک بلک کے انہوں نے مرنا ہے، کب تک خودکشیاں کرنی ہیں، کب تک بچوں کی ضروری خواہشات پوری نہ کرنے کی اذیت اور تکلیف میں خود کو بلڈ پریشر کا مریض بنانا ہے، خود کو ذہنی اذیت کا شکار کرنا ہے، کب تک انہوں نے اپنے ملک کو تباہ اور برباد ہوتے ہوئے دیکھتے رہنا ہے، کب تک انہوں نے اپنی آنے والی نسلوں کے لیے پاکستان کو مزید کمزور چھوڑ کر جانا ہے۔ کیونکہ اس حکومت نے پچھلے 4 سال میں 40 سے 45 ہزار ارب قرضہ لے لیا ہے، وہ قرضہ کس نے اتارنا ہے؟
ہماری آنے والی نسلوں نے اتارنا ہے. یہ پاکستان سے، یہ تو ایک ٹکٹ کریں گے پاکستان سے بھاگ جائیں گے. یہ پاکستان کے ساتھ جو کچھ کر رہے ہیں کس نے بھگتنا ہے؟ یہ پاکستان کے لوگوں نے بھگتنا ہے. 25 کروڑ کا ملک ہے، 1.5 کروڑ اوورسیز پاکستانی ہیں. چلے وہ تو پاکستان سے چلے گئے، باقی 24 کروڑ تو پاکستان میں. اس 24 کروڑ میں سے میں کہتا ہوں اگلے ایک سال میں اگر آپ بہت انتہا کر لیں، 1 کروڑ اور چلے جائیں گے، 1 کروڑ اور جائیں گے تو 80 لاکھ بچہ نیا پیدا ہو جائے گا. پھر وہ 24 کروڑ پاکستان کے اندر رہ جائیں گے. تو کتنے لوگ پاکستان سے باہر جائیں گے؟ باقیوں نے تو پاکستان میں رہنا ہے. تو ہم نے فیصلہ کرنا ہے کہ ہم نے اپنے ملک کو اسی طرح سے دلدل میں دھنستے ہوئے، زوال کی طرف جاتے ہوئے، کھائی میں گرتے ہوئے دیکھتے رہنا ہے، یا ہم نے آواز اٹھانی ہے. اور میں حیران ہوں پاکستان کے اندر لوگوں سے، اور خاص طور پہ پنجاب کے اندر لوگوں سے، کہ زیارت کے شہداء کی فیملیز اپنے شہیدوں کو رکھ کے دھرنے دیے بیٹھی تھیں. 8-9 کروڑ فیس بک یوزرز ہیں. کیا آپ نے کوئی 1 لاکھ اکاؤنٹس کے اوپر دیکھا کہ صرف ایک جملہ لکھ دیتے کہ یار بلوچستان اور کوئٹہ کے لوگوں کی آواز سنو؟ اے جے کے میں آج 50 دن سے اوپر ہو گئے ہیں کشمیری بیٹھے ہیں، غیرت مند بہادر کشمیری. آپ نے کوئی 1 لاکھ ٹویٹر فیس بک اکاؤنٹس کے اوپر دیکھا ہے کہ یار کشمیریوں کی آواز سنو؟ یہ پاکستان کے لوگوں کی بزدلی، اویئرنیس ہے. پتہ ہے یہ غلط ہو رہا ہے. وہ جو عمران خان صاحب نے ایک بار کہا تھا کہ کوفہ کے لوگوں کو پتہ تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آل کے ساتھ غلط ہو رہا ہے، لیکن ان کی بزدلی کی وجہ سے اسلام کی تاریخ کا اتنا بڑا سانحہ ہو گیا. تو پاکستان کے لوگوں کی آنکھوں کا تو عمران خان نے آپریشن کر دیا ہے. پاکستان کے لوگوں کو پتہ ہے کہ کیا غلط ہو رہا ہے، کیا ٹھیک ہو رہا ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان کے لوگ جو ہیں وہ، انہیں لگتا ہے کہ صرف آواز اٹھانے سے ہمیں موت آ سکتی ہے، باقی ہم نے آب حیات کیا ہوا ہے، ہمیں موت نہیں آئے گی. ہمیں موت صرف آئے گی اگر ہم ظلم کے خلاف بولیں گے، تو ہمیں موت آ جائے گی، ہماری زندگی خطرے میں پڑ جائے گی، ہماری جان چلی جائے گی. ایسا نہیں ہے. زندگی اور موت کا دن، زندگی لکھی ہوئی ہے، موت کا دن ایک متعین ہے. جس کا وہ حضرت خالد بن ولید کا ہے نا کہ جب تک زندگی لکھی ہو تو موت خود اس کی حفاظت کرتی ہے، اور جب موت کا وقت آ جائے تو زندگی جا کے موت کو گلے لگا لیتی ہے. تو زندگی اور موت لکھی ہوئی ہے. تو پاکستان کے لیے سب کو آواز اٹھانی چاہیے. دیکھیں لاکھوں نوجوان نکلے ہوئے ہیں، اور اس وقت اکانومی کے حالات خراب ہیں جتنے، تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اگر پی ٹی آئی نے جو ہے وہ ایک طاقت کے ساتھ وہ نکلی تو وہ اس حکومت کو گرانے میں کامیاب ہو جائے گی. انحصار اس چیز کا ہے کہ کتنے اخلاص کے ساتھ پی ٹی آئی کے ایم این ایز، ایم پیز اور ٹکٹ ہولڈرز ایکٹیویٹی کرتے ہیں، اور پاکستان کے لوگ کیا سوچتے ہیں. دیکھیں ملک کی اکانومی اس وقت، میں سن رہا تھا ایم نیوز کے اوپر ایمان نواز صاحبہ کے پروگرام میں، ایک معاشی تجزیہ کار ہیں، میں ان کا نام بھی آپ کو بتا دیتا ہوں. انہوں نے ایک بڑی اہم بات کی، میں ان کا کلپ دیکھ رہا تھا. ان کا نام ہے، میں آپ کو ان کا کلپ سنا بھی دیتا ہوں. I would say کہ آپ اب اپنا ڈیفالٹ ڈکلیئر کریں، کیونکہ ڈیفالٹ کی جو نیسیسری کنڈیشنز ہیں وہ تمام پوری ہو چکی ہیں پاکستان کی. دیکھیں 50% سے انڈیکیٹ ہونا، اگر آپ کا قرضہ جو ہے وہ آپ کا جی ڈی پی سے 50% کے قریب سے اوپر چلا جائے تو ڈیفالٹ کی کنڈیشن آپ کے اوپر لاگو ہو جاتی ہے. اس وقت ہمارا قرضہ ہے 70%. تو وہ ڈیفالٹ ڈکلیئر کریں، اس کے بعد پھر جو کچھ ہو وہ بھگتے، اور اپنی عیاشیاں اور اپنے جو یہ سارا رہن سہن کا طریقہ ہے اس کو آپ نے ریسیٹ کرنا ہے. یہ ایم نیوز پر ایمان نواز صاحبہ کے پروگرام میں یہ جو تجزیہ کار ہیں، میں نام آپ کو پھر بتانا بھول گیا ہوں، ان کا نام ہے آپ کے اوپر لاگو ہو جاتی ہے حسن ظفر صاحب. انہوں نے کہا ہے کہ ڈیفالٹ ڈکلیئر کر دینا چاہیے. آپ ڈیفالٹ کی تمام شرائط پوری کر بیٹھیں. تو ان حالات میں، اور پھر آپ دیکھیں کہ ابھی ہم نے $10 ارب امریکہ سے مانگے ہیں، $6 ارب ہم نے سعودی عرب سے مانگے ہیں. یہ $16 ارب مل بھی جائیں گے تو یہ کہاں جائیں گے؟ کیا یہ عوام پہ خرچ ہوں گے؟ پچھلے 4 سال میں 40-45 ہزار ارب جو ہم نے قرضے لیے، کیا وہ عوام پہ خرچ ہوئے ہیں؟ مجھے آپ بتائیں کہ 40-45 ہزار ارب آپ کو پاکستان میں لگے ہوئے نظر آئیں گے جو انہوں نے لیے ہیں. تو یہ اس وقت حالات یہ ہیں کہ سعودی عرب سے مانگ رہے ہیں، امریکہ سے مانگ رہے ہیں، اور امریکہ سے پیسے ایسے نہیں ملتے. ظفر نقوی صاحب کا ٹویٹ پڑھ لیں کہ امریکہ سے پیسے کیسے ملتے ہیں اور اس کی قیمت کیا ادا کرنی پڑتی ہے. تو بہرحال اب سہیل آفریدی لانگ مارچ کا کس تاریخ کا اعلان کرتے ہیں، یا اس سے پہلے کوئی بڑا بریک تھرو ہو جاتا ہے، آنے والا وقت بتائے گا. لیکن اگر وہ لانگ مارچ کی تاریخ کا اعلان کرتے ہیں تو پھر طبل جنگ بچ جائے گا، اور پھر منحصر ہے تحریک انصاف اور پاکستان کے لوگوں پر کہ وہ کتنی بڑی تعداد میں نکلتے ہیں. اگر وہ نکل آئے تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ نظام اس وقت بہت کمزور ہو چکا ہے، اور یہ نظام گر بھی سکتا ہے. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. اللہ کریم منصور کا حامی ناصر. اللہ حافظ.